बीवी थे, दोनों ही इबादत गुजार थे। है बीवी तो मिल ही जाती है, शरीक हयात तो मिल ही जाती है, मगर अगर यही बीवी इबादत गुजार हो, अगर यही बीवी मुत्तकी परहेजगार हो, पांचों वक्त की नमाजी हो, इसकी आंखों में हया हो, दिल में गैरत हो, शोहर की फरमा बरदार हो, तो कसम खुदा की इंसान की दुनिया भी संवर जाती है, आखिरत भी संवर जाती है। ये बीवी शोहर की दुनिया भी अच्छी बना देती है, आखिरत भी अच्छी बना देती है। ये है वो इस्लाम की मुकद्दस शहजादी जिसे देखकर मेरा अल्लाह मुस्कुराता है, वो मुस्कुराहट जो अल्लाह की शान के लायक है। और ऐसे लोगों को मेरी तरफ से मुबारकबाद हो कि अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को बीवियों की सूरतों में जन्नती हूरें अता कर रखी हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी बीवियां चुड़ैल किस्म की होती हैं, वो हर वक्त शोहर से लड़ती रहती हैं, झगड़ती रहती हैं, तू मैं करती रहती हैं। 5 रोटियां सुबह खाती हैं, 5 रोटियां शाम को खाती हैं, 5 रोटियां दिन को खाती हैं, दोपहर को खाती हैं, फिर भी शोहर से लड़ती हैं। बाजार की तरफ आ रही हैं, शॉपिंग हो रही है, आज 10,000 की शॉपिंग करके आई है, आज 20,000 की शॉपिंग करके आई, हर दूसरे तीसरे 40 हजार की शॉपिंग हो रही है। शोहर का खाकर, शोहर का पीकर, शोहर का पहनकर जब यही बीवी महल्ले की 4 औरतों के सामने जाती है तो कहती है मेरा शोहर निकम्मा, निखट्टू, किससे कमदा नहीं, न कमदा न काजदा, दुश्मन अनाजदा, मुंह न मत्था जन पहाड़ू लथा। ऐसे लोगों को भी मेरी तरफ से मुबारकबाद हो, क्योंकि ऐसे लोग एक बहुत बड़ा जिहाद लड़ रहे हैं, बहुत बड़ा जिहाद लड़ रहे हैं। और इन मुजाहिदीन को दुनिया में कुछ मिले ना मिले, आखिरत में जरूर जजा मिलने वाली है। इनका सब्र, इनका हौसला, इनकी बर्दाश्त क़यामत के दिन इनकी बख्शिश का जरिया बनेगी। अब अल्लाह के रसूल का फरमान है, अल्लाह के रसूल का फरमान है तो समझो मेरे अल्लाह का फरमान है कि बीवी को अपने हाथों से पानी पिलाना भी सवाब है। बीवी को अपने हाथों से पानी पिलाओगे तो तुम्हें सवाब मिलेगा, बीवी को अपने हाथों से खाना खिलाओगे तो तुम्हें सवाब मिलेगा। अल्लाह अकबर। बीवी को अपने हाथों से रोटी का लुकमा उसके मुंह में डालोगे तो तुम्हें सवाब मिलेगा। अल्लाह ताला ने इन चीजों में सवाब लिख दिया है, क्योंकि अल्लाह की जात जानती थी कि ये काम बहुत ही मुश्किल है, ये बहुत ही मुश्किल तरीन मरहला है। बीवी को खाना खिलाना हमारे लिए कितना मुश्किल है, बीवी को पानी पिलाना हमारे लिए कितना बड़ा मुश्किल काम है। तो फिर अल्लाह ताला ने इन कामों में सवाब लिख दिया। अल्लाह की जात जानती थी ये काम बहुत ही मुश्किल है, मगर सवाब की लालच के लिए ये लोग ये काम बड़े शौक से करेंगे। तो मैं बात कर रहा था, 2 मियाँ बीवी थे, दोनों ही इबादत गुजार थे, 5 वक्त के नमाजी थे। कमाल की बात ये थी कि इन दोनों की कुरान के साथ गहरी दोस्ती थी, दोनों की कुरान के साथ गहरी यारी थी, दोस्ती थी। है जवानों, कुरान ही वो लारैब किताब है जो इंसान की अल्लाह से कलाम करवाती है, जो इंसान की अल्लाह से बातें करवाती है। हजरत सैयदना अलीजुल मुर्तदा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम के पास एक शख्स आया, दौड़ता हुआ एक शख्स आया, कहने लगा हजरत आज मैंने आपके बारे में एक नई खबर सुनी है। 4 लोग इकट्ठे बैठे थे, उनमें से एक शख्स कह रहा था कि हजरत अली फरमाते हैं कि मैं रब से बातें करता हूं और रब मुझसे बातें करता है। या अली क्या ये सच है, क्या मैंने ठीक सुना है, गलत तो नहीं सुना? आपने फरमाया तूने बिल्कुल ठीक सुना है, ये हकीकत है कि मैं अल्लाह से बातें करता हूं, अल्लाह मुझसे बातें करता है। अली अल्लाह से कलाम करता है, अल्लाह अली से कलाम करता है। उसने कहा हजरत वो कैसे? आपने फरमाया जब मेरा जी चाहता है कि मैं अपने रब से बात करूं तो मैं नमाज पढ़ने लग जाता हूं। जब मेरा जी चाहता है कि मैं अपने रब से कलाम करूं तो मैं नमाज पढ़ने लग जाता हूं, और जब मेरा जी चाहता है कि मेरा रब मुझसे कलाम करे, मेरा रब मुझसे बात करे, तो मैं कुरान उठाता हूं, पढ़ने लग जाता हूं। तो फरमाया जब अल्लाह से कलाम करने का दिल करे तो नमाज पढ़ने लग जाना,
اور جب اللہ کا کلام سننے کا دل کرے، اللہ کی میٹھی میٹھی باتیں سننے کا دل کرے، تو پھر قرآن اٹھانا پڑھنے لگ جانا۔ تو چلتے ہیں آج کے سبق کی طرف، آج کے واقعے کی طرف۔ دو میاں بیوی تھے، دونوں کی قرآن کے ساتھ گہری دوستی تھی۔ جب یہ دونوں میاں بیوی عمر کے آخری حصے تک پہنچے، جوانوں، یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ اس واقعے نے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کی زندگی بدل ڈالی۔ ایک بار یہ واقعہ غیرت کے کانوں سے سن لیں، میں قسم خدا کی کہتا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ واقعہ تمہاری زندگی بدل دینے کا ذریعہ بنے گا۔ تم پکی توبہ کرو گے، تمہیں دین کے ساتھ سچی محبت ہونے لگے گی، دین کے ساتھ مودت ہونے لگے گی۔ جب یہ دونوں میاں بیوی عمر کے آخری حصے تک پہنچے نا، تو اولاد نے بے وفائی کر دی، اولاد بے وفا نکلی۔ اولاد نے ان دونوں میاں بیوی کو، والدین کو، ایک کچے سے مکان میں تنہا اکیلا چھوڑ کر خود شہروں میں چلی گئی۔ اولاد شہروں کی طرف چلی گئی، شہروں کو آباد کرنے کے لیے چلی گئی، اور بوڑھے والدین کو کچے مکان میں تنہا اکیلا چھوڑ دیا۔ وقت گزرتا گیا، اب ان کے پاس اور تو کچھ بھی نہیں تھا، ایک قرآن ہی تھا جو دن رات یہ لوگ بڑے شوق سے پڑھتے تھے، اور انہیں اطمینان ہوتا تھا، انہیں حوصلہ ملتا تھا کہ اگر اولاد چھوڑ گئی ہے تو کیا ہوا، اولاد چھوڑ کر چلی گئی تو کیا ہوا، اللہ تو ہمارے ساتھ ہے نا۔ قرآن ان دونوں کو حوصلے دیتا تھا، قرآن ان دونوں کو اطمینان دیتا تھا کہ اگر اولاد چھوڑ کر چلی گئی تو پریشان نہیں ہونا، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ وقت گزرتا گیا، اللہ کا کرنا ایسا ہوا، ایک دن مسلدھار بارش برسی، برسات کا موسم تھا، مسلدھار بارش برسی، اور تیز بارش ہونے کی وجہ سے گھر کی چھت سے پانی ٹپکنے لگا، مکان کی چھت سے پانی ٹپکنے لگا۔ جیسے ہی پانی ٹپکا تو یہ دونوں میاں بیوی، بوڑھا شخص، اس کی بوڑھی بیوی بہت ہی زیادہ پریشان ہونے لگے۔ پریشانی اس بات کی نہیں ہے کہ ہمارا کوئی دوسرا مکان نہیں، پریشانی اس بات کی نہیں تھی کہ ہمارا ایک ہی مکان ہے، وہ بھی کچا مکان ہے، اگر اس کی چھت گر گئی پہلے تو ہم دب کر مر جائیں گے، اگر ہم باہر نکل گئے تو پھر کہاں جائیں گے، ہمارے پاس دوسرا مکان تو ہے نہیں۔ اس وجہ سے پریشان نہیں تھی، پریشانی اس بات کی نہیں تھی، بلکہ پریشانی اس بات کی تھی کہ چھت سے جو پانی ٹپک رہا ہے، مٹی والا گندا سا جو پانی ٹپک رہا ہے، کہیں یہ قرآن پر نہ گری، اس گندے سے پانی کے قطرے قرآن پر نہ پڑ جائیں، اگر پڑ گئے تو قرآن کی بے حرمتی ہوگی، قرآن کی بے ادبی ہوگی۔ اب وہ قرآن کی حفاظت میں لگ گئے، قرآن مجید کو کافی سارے کپڑوں میں لپیٹ لیا کہ ہماری خیر ہے، مگر قرآن کے اوپر ایک قطرہ پانی کا نہیں پڑنے دینا۔ پھر اچانک خیال آیا کہ کیوں نہ قرآن پاک اٹھا کر آج کی رات یہ جو ہمارے ہمسائے ہیں ان کے گھر جا کر رکھ دیتے ہیں، صبح ہوتے ہی اٹھا لیں گے۔ یہ جو ہمارے ہمسائے ہیں ان کا مکان پکا ہے، ان کی چھت سے پانی تو نہیں ٹپک رہا ہوگا نا، ان کا مکان پکا ہے، کیوں نہ آج کی رات کے لیے قرآن مجید اٹھاتے ہیں، وہاں رکھ لیتے ہیں، اور صبح ہوتے ہی وہاں سے اٹھا کر لے آئیں گے۔ پھر اچانک خیال آیا، اوہو وہ تو مسلمان ہیں ہی نہیں، وہ تو عیسائی ہیں، عیسائی ہیں، اور ہماری لاریب کتاب کے لیے اپنے گھر میں جگہ کس طرح دیں گے، وہ تو ہمیں جگہ نہیں دیں گے نا، ہماری کتاب اپنے گھر میں کس طرح رکھیں گے، ہم مسلمان ہیں وہ عیسائی ہیں۔ لیکن اس بوڑھے شخص نے اپنی بیوی کو کہا کہ جا کر ایک بار پتہ تو کرو، گھر میں قرآن رکھنے کی اجازت مانگو تو صحیح، ہو سکتا ہے وہ اجازت دے دیں، اگر وہ اجازت دے دیتے ہیں تو ان کے گھر قرآن رکھ لیتے ہیں، صبح ہوتے ہی اٹھا لیں گے۔ اب بیوی نے قرآن مجید اٹھایا، بسم اللہ پڑھ کے قرآن مجید کو اٹھایا، برستی بارش کے نیچے عیسائی کے مکان کے دروازے تک پہنچی، اس نے دستک دی، اندر سے عیسائی کی بیوی باہر نکلی۔ ہاں بیوی جی کیا لینا ہے؟ اس نے کہا لینا تو کچھ نہیں ہے، دراصل بات یہ ہے کہ ہمارا جو مکان ہے نا کچا ہے، اور تیز بارش کے برسنے کی وجہ سے، بارش کے تیز ہونے کی وجہ سے ہماری چھت سے گندا سا پانی ٹپک رہا ہے، مٹی والا پانی ٹپک رہا ہے، ہماری تو خیر ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا قرآن محفوظ رہ جائے، قرآن کی بے ادبی نہ ہو، قرآن کی بے حرمتی نہ ہو، قرآن کے اوپر پانی کے قطرے نہ پڑ جائیں، ہم چاہتے ہیں کہ آج کی رات یہ قرآن مجید آپ کے گھر رکھ لیتے ہیں اور صبح ہوتے ہی ہم یہاں سے اٹھا لیں گے، خدا را ہمیں قرآن مجید رکھنے کی اجازت دے دو، آج کی رات ہم آپ لوگوں کے گھر قرآن رکھنا چاہتے ہیں۔ اس عورت نے کہا کوئی بات نہیں، آپ قرآن مجید مجھے دیں، میں جا کر رکھتی ہوں۔
تو कुरान मजीद देते हुए उस बूढ़ी औरत ने कहा कि बीबी जी ख्याल रखना, ये हमारी मुकद्दस किताब है, इसका खास खास ख्याल रखना, इसके ऊपर पानी का एक कतरा ना पड़ने देना, ये हमारी बाबरकत किताब है, ये हमारे रब की, हमारे रसूल की सच्ची किताब है, बेऐब किताब है, इसका खास खास ख्याल रखना, मैं तुम्हें अमानत दे के जा रही हूँ, सुबह होते ही मैं यहाँ से उठा लूंगी। अब इस ईसाई ने कुरान मजीद लिया, कमरे के अंदर दाखिल हुई, जाकर अपने शोहर को सारी कहानी सुनाई। शोहर ने कहा, ओहो, ये तो बहुत ही बड़े मकाम मर्तबे वाली किताब है, ये तो लारैब किताब है, ये तो बेऐब किताब है, ये तो मुकद्दस किताब है, ये तो अल्लाह और उसके रसूल की सच्ची किताब है। अब इसे कहाँ रखना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि इसकी बेअदबी ना हो जाए। वो जो ईसाई शख्स था वही कह रहा था अपनी बीवी को। अब बीवी के हाथों में कुरान है, बीवी कुरान मजीद को अलमारी में रखने लगी। शोहर ने कहा, खबरदार, कुरान को अलमारी में नहीं रखना, कहीं इसकी बेअदबी ना हो जाए। बीवी कुरान मजीद को किसी और जगह पर रखने लगी। शोहर ने कहा, नहीं नहीं, यहाँ पर भी नहीं रखना, कहीं इसके बेअदबी ना हो जाए। बीवी कुरान मजीद को संदूक के अंदर रखने लगी। शोहर ने कहा, नहीं नहीं, इसे संदूक के अंदर भी नहीं रखना, कहीं कुरान की बेहुरमती ना हो जाए। बीवी ने कहा, फिर कहाँ रखें कुरान को, ये हमारे हमसायों की अमानत है और अल्लाह की सच्ची किताब है, आप ही बताएं कि कुरान को कहाँ रखा जाए। तो उस ईसाई ने कहा, इस तरह करते हैं, आधी रात इसे मैं अपने सर पे उठा के खड़ा रहता हूँ और आधी रात तू अपने सर पे उठा के खड़ी रहना। आधी रात कुरान को मैं अपने सर पे रखता हूँ और आधी रात तू अपने सर पे रखना, और जितनी देर कुरान को मैं अपने सर पे रखूंगा तू सो जाना, और जितनी देर तू अपने सर पे कुरान को रखेगी उतनी देर मैं सो जाऊंगा। इतने तक सुबह हो जाएगी और सुबह हमसाए आएंगे, अपनी अमानत ले जाएंगे। बीवी ने कहा, फिर इस तरह ही करते हैं, फिर वक्त आप सो जाएं और मैं कुरान को सर पे उठा के ना आधी रात तक खड़ी रहती हूँ। रात 12-1 बजे जब मुझे नींद आने लगेगी, जब मुझे नींद बहुत सताएगी तो मैं तुम्हें उठा लूंगी। शोहर ने कहा, ठीक है। अब शोहर सोया हुआ है, सुबहान अल्लाह, कुरान तेरी अजमत को सलाम। शोहर सोया हुआ है, ईसाई सोया हुआ है। ईसाई की बीवी ने कुरान मजीद उठाया हुआ है, सर पे रख के खड़ी है, नीचे नहीं रखती, दाएं बाएं नहीं करती कि कहीं कुरान की बेअदबी ना हो जाए। ये कुरान रब ताला की सच्ची किताब है, कहीं अल्लाह ताला हमसे नाराज ना हो जाए। बीवी सर पे कुरान उठा के खड़ी है, अल्लाह अकबर। उधर से शोहर सोया हुआ है। ईसाई शख्स ख्वाब की दुनिया में देख रहा है, एक खूबसूरत आलीशान महल है जिसके सोने के दरवाजे हैं, सोने की दीवारें हैं, सोने की ईंटें हैं, वो चमक रहा है। ईसाई शख्स ख्वाब की दुनिया में उस घर के पहरादारी करने वालों से पूछता है कि ये मकान, ये घर खूबसूरत किसका है, ये किसी नबी का है, ये किसी पैगंबर का है। उन्होंने कहा, नहीं नहीं, ये घर तो तेरा है, ये घर तो कुरान की हिफाजत करने वालों का है, ये घर तो कुरान को मट्टी से बचाने वालों का है, ये घर तो उनका है जो कुरान को अपने सर पे उठा के पूरी पूरी रात खड़े रहते हैं, ये घर तो उनका है जो कुरान का अदब करते हैं, कुरान का एहतराम करते हैं। ईसाई कहता है, मैं दौड़ कर उस खूबसूरत महल के करीब जाने लगा तो लोगों ने मुझे पकड़ लिया, किसी ने मुझे पकड़ लिया, पकड़ कर कहने लगा, ये घर ईसाई का नहीं, ये घर मुसलमान का है, ये घर है कुरान का अदब करने वालों का, एहतराम करने वालों का, मगर ये ईसाइयों का नहीं, ये मुसलमान का है। पहले तू कलिमा पढ़, उसके बाद ये घर तेरा होगा, उसके बाद इस मकान के दरवाजे पर तेरा नाम लिखा जाएगा। इतने में आधी रात गुजर गई, ईसाई की आंख खुल गई। ईसाई हैरत में पड़ गया कि आज की रात मैंने किस तरह का ख्वाब देखा है। अभी तक ईसाई ने बीवी को ये ख्वाब सुनाया नहीं, इस ख्वाब के बारे में बीवी को बताया नहीं। उठा, बीवी से कुरान मजीद लिया, अपने सर पे रखा, बीवी को कहा सो जाओ। बीवी सो गई। बीवी ने भी वही ख्वाब देखा जो शोहर ने देखा। कयामत का दिन है, अल्लाह अकबर, नफ्सा नफ्सी का आलम है, जन्नत सजी हुई है और जन्नत के अंदर खूबसूरत आलीशान बंगला है, आलीशान महल है, सोने की दीवारें हैं, सोने के दरवाजे हैं। अंदर जाना चाहती है, कहा नहीं नहीं, तू अंदर नहीं जा सकती। ये घर है कुरान के अदब करने वालों का, कुरान का एहतराम करने वालों का, कुरान को सर पे उठा के पूरी पूरी रात खड़ी रहने वालों का ये घर है, मगर ये घर मुसलमानों का है, ये घर कलिमा पढ़ने वालों का है, ये घर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों का है। तू नहीं जा सकती तब तक जब तक तू कलिमा नहीं पढ़ लेती।
ادھر سے وقت بھی پورا ہو گیا، صبح ہو گئی، ادھر سے اللہ اکبر، ادھر سے وقت بھی پورا ہو گیا، صبح ہو گئی، ادھر سے عیسائی کی بیوی بھی اٹھ کھڑی ہوئی، حیرت میں پڑ گئی۔ اب عیسائی کہتا ہے اپنی بیوی کو، بتا تو نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ بیوی کہتی ہے پہلے تو بتا تو نے کون سا خواب دیکھا ہے؟ جب دونوں میاں بیوی نے اپنا سچا خواب ایک دوسرے کو سنایا تو دونوں چیخیں مار مار کے رونے لگے، دونوں چیخیں مار مار کے تڑپنے لگے، اللہ ہمیں کلمہ پڑھنے کی توفیق دے، ہمیں مسلمان بننے کی توفیق دے۔ اب تک ہم قرآن کا ادب کرتے رہے، احترام کرتے رہے، اب ہمیں قرآن مجید پڑھنے کی بھی توفیق دے، قرآن مجید پڑھ کر سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ ادھر سے صبح ہوئی، ادھر سے بوڑھیا عورت ان کے گھر آئی، کہتی ہے مجھے میری امانت واپس کرو۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، اس وقت تک نہیں کریں گے جب تک تو کلمہ پڑھا کر ہمیں اپنے مصطفیٰ کا غلام نہیں بنائے گی، ہمیں اپنے محمد کا غلام نہیں بنائے گی، تو پہلے ہمیں کلمہ پڑھائے گی پھر قرآن لے کر جائے گی۔ اس بڑھیا عورت نے، اس کے شوہر نے ان دونوں کو کلمہ بھی پڑھایا اور قرآن ان کو تحفے میں دیا۔ بس اب دن رات قرآن پڑھتے رہنا، قرآن جانے قرآن والا جانے، جنت جانے قرآن والا جانے، جنت جانے مصطفیٰ جانے۔ عیسائیوں کو کلمہ پڑھانے والوں نے جاتے ہوئے کہا میرے بھائیو، جب جی چاہے اللہ سے کلام کرنے کا تو نماز پڑھنے لگ جانا، اور جب دل کرے اللہ کی بات سننے کا تو کچھ نہ کرنا، قرآن اٹھانا پڑھنے لگ جانا۔ میرے رسول کریم نے فرمایا راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو۔ فرمایا اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ حضرت داتا علی حجویری سے پوچھا گیا حضرت اگر رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو کیا کریں؟ آپ نے فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو۔ اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ آنکھیں آنسو بہانا